बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो मेरे प्यारे हजरात, अल्लाह के रहमो करम से आप सभी भाई अच्छे होंगे और मेरे वीडियो पे आने के लिए तहे दिल से खुशामदीद। तो मेरे प्यारे दोस्तों, ईमान और आमाल के बारे में कुछ ऐसी हम बातें बताएंगे जिससे आपका ईमान भी ताज़ा होगा और दोस्तों सब कुछ आपको बहुत ही बेहतर लगेगा और आपके आमाल भी शायद बेहतर हो जाएंगे। तो मेरे दोस्तों, कोई कौल और अमल सुन्नत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुताबिक हुए बगैर सही नहीं, फिर कोई कौल या अमल सही नियत के बगैर सही नहीं होता। मेरे प्यारे दोस्तों, ये याद रखना, जिस चीज़ में अगर कोई भी आप दुनिया में कुछ काम कर रहे हो और वो सुन्नत रसूल के बिल्कुल हट के है, उससे आपको बिल्कुल भी कुछ भी हासिल नहीं होने वाला मेरे प्यारे हजरात। और कोई नियत सुन्नत तक पहुँचे बगैर सही नहीं हो सकती मेरे प्यारे दोस्तों, ये याद रखना, क्योंकि हमारे हर चीज़ में हमारे नबी करीम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें सब कुछ सिखाया है। तो मेरे प्यारे दोस्तों, जो नबी की उम्मत से पहले का ज़माना था उसकी बात छोड़ो तो, लेकिन अपने नबी की उम्मत पे चलो। तो मेरे दोस्तों, अगर बातें अच्छी लगेगी हमारी तो शायद हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर भी ज़रूर कर देना, अगर हमारी बातों में थोड़ी सी भी सच्चाई होगी मेरे दोस्तों। तो आगे चलते हैं मेरे दोस्तों। जब तक किसी अच्छे अमल की ये नियत ना हो कि हम रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैरवी करेंगे और उसी तरह अमल करेंगे जिस तरह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किया था, कोई अमल सही नहीं होगा मेरे दोस्तों। अगर जैसे हमारे नबी करीम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अमल किए हैं, ऐसे उसी तरह जिस तरह रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किया था, कोई अमल सही ना होगा। खुदा के नज़दीक सबसे अफजल अमल वो है जो सुन्नत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो रास्ते थे उनकी सुन्नत थी, उस पर चलना, यानी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खुदा के तरीके के मुताबिक अदा किया जाए। तो मेरे दोस्तों, कुरान में है कि ए रसूल कह दीजिए कि अगर तुम खुदा से मोहब्बत करते हो तो मेरी पैरवी करो, खुद खुदा तुमसे मोहब्बत करेगा। मालूम हुआ जो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुदा की सुन्नत पर अमल करता है वो खुदा का महबूब बन जाता है। मेरे प्यारे दोस्तों, इससे बड़ी कामयाबी कोई नहीं मेरे दोस्तों। मैं तुम में वो चीज़ें छोड़ रहा हूँ जिनके बाद तुम कभी गुमराह ना होंगे मेरे दोस्तों। तो मेरे दोस्तों, सबसे बड़ी बात है अल्लाह की किताब और दूसरी मेरी सुन्नत जो नबी करीम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमारे लिए छोड़ के गई है मेरे दोस्तों। ये दोनों कभी एक दूसरे से अलग ना होंगे, यहाँ तक कि मेरी पास हौज़े कौसर पर ना पहुँच जाए। दूसरी हदीस जो मुस्लिम शरीफ में है उसमें रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुदा ने कुरान के साथ अपनी औलाद अहले बैत अलैहिस्सलाम को बयान फरमाया है, क्योंकि आल मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत और तरीक़ों के अव्वलीन तर्जुमान और आइनादार हैं। उन्हीं से हम रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत को मालूम कर सकते हैं और वो मातबर तरीन ज़रिया है, क्योंकि खुदा ने कुरान में उनकी तहारती किरदार का खुद कलमा पढ़ा है और उनकी मोहब्बत को वाजिब करार दिया है और बार बार उनकी तारीफ़ की है। खुदा ने खुद फरमाया, खुदा ने ए अहले बैत ये इरादा कर लिया है कि तुमको हर नजात यानी कि गुनाह भूल चूक से पाक कर दूंगा। तो मेरे प्यारे दोस्तों, ईमान और अमल ये हमें समझना है दोस्तों। ईमान व अमल दोनों शरीक भाई हैं, दोनों शरीक भाई हैं मेरे दोस्तों। खुदा किसी एक को दूसरे के बगैर कबूल नहीं करता। मालून है वो शख्स जो ये कहता है कि ईमान अमल के बगैर भी हो सकता है।
ایمان سارے کا سارا عمل ہے، یہاں تک کہ قول بھی عمل ہے۔ امام جعفر صادق فرماتے ہیں دوستو، اگر کوئی زبان سے حق کی تعریف کرے اور اس پر عمل بھی کرے مگر دل سے نہ مانتا ہو کہ وہ حق ہے، تو اس کے حق کی تعریف کرنے اور اس پر عمل کرنے سے کوئی فائدہ نہ ہوگا۔ میرے پیارے حضرات، یہ یاد رکھنا، جو یہ کہتے ہیں کہ ایمان عمل کا نہیں صرف قول کا نام ہے، ان پر 70 نبیوں کی زبان سے لعنت کی گئی ہے۔ ایمان اور گناہ، حضرت علی سے پوچھا گیا کہ کیا گناہان کبیرہ، بڑے بڑے گناہ ایمان سے نکال دیتے ہیں؟ فرمایا ہے کیونکہ مومن ہو کر زنا یا چوری نہیں کرتا۔ جب انسان گناہ کرتا ہے تو ایمان کی روح اس سے جدا ہو جاتی ہے۔ میرے پیارے دوست، جانی سے بھی ایمان کی روح زنا کرتے وقت چھین لی جاتی ہے۔ میرے پیارے دوست، راوی نے پوچھا ایمان کی روح کیا چیز ہے؟ امام نے فرمایا جب انسان کے کسی برے کام کا کوئی بھی ارادہ کرتا ہے۔ میرے پیارے حضرات، تو یاد رکھنا ایمان کے بھی 2 حصے ہوتے ہیں۔ میرے پیارے دوستو، وہ ہمیں سمجھنا پڑے گا۔ ایمان کے اب 2 حصے کس طرح سے ہوتے ہیں دوستو؟ نمبر 1 صبر کرنا اور نمبر 2 خدا کا شکر ادا کرنا۔ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہی بات فرماتے تھے، ایمان بلاؤ پر صبر اور نعمتوں پر شکر ادا کرنے کا نام ہے۔ ایمان یہ ہے کہ حق و باطل پر ترجیح دی جائے، چاہے اس میں تمہارا نقصان ہی کیوں نہ ہو۔ میرے پیارے دوستو، لیکن آج کے دور میں دیکھ لو کیا ہو رہا ہے۔ میرے پیارے دوستو، اگر کسی کا بھی کچھ بھی بات اگر ہم دیکھیں، کسی کا حق کھانے میں ہمیں 1 سیکنڈ نہ لگتا ہے کہ کوئی دیکھ نہیں رہا، لیکن رب العزت سب کچھ دیکھ رہا ہے۔ 3 چیزیں ایمان کی بہت بڑی حقیقت ہے میرے پیارے دوستو۔ نمبر 1 فقیری میں بھی خدا کی راہ میں خرچ کرنا۔ نمبر 2 اپنے معاملے میں لوگوں کے ساتھ انصاف کرنا، یعنی کسی حق کا نہ مارنا، جو میں نے ابھی آپ سے بتا دیا۔ اور دوستو نمبر 3 علم کے طالب کو علم دینا۔ یہ سب 3 ضروری چیزیں ایمان کی حقیقت ہے میرے پیارے دوست، یہ ہمیں سمجھنا پڑے گا۔ رسول صلی اللہ علیہ وسلم خدا نے کچھ لوگوں سے پوچھا تھا تمہارے ایمان کی کیا حقیقت ہے؟ انہوں نے عرض کی ہم خدا کے فیصلوں پر راضی ہیں، خدا کے حکم کے سامنے طاعت جھکائے رہتے ہیں، اور ہم نے اپنے تمام کام اور معاملات خدا کے حوالے کر دیے ہیں۔ جو بھی اللہ تعالیٰ کرے گا اس میں ہم شکر ادا پڑھتے ہیں۔ یہ سن کر جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ لوگ علماء ہیں، عقلا ہیں، اور اپنی عقل بندی کی وجہ سے انبیاء سے بہت ہی قریب ہے۔ میرے پیارے دوستو، یہی ہمیں سمجھنا پڑے گا۔ پھر ان لوگوں سے فرمایا گیا اگر تم لوگ اپنی باتوں میں سچے ہو تو جن گھروں میں تم کو نہیں رہنا ان کو نہ بناؤ، جو تم کو نہیں کھانا وہ جمع نہ کرو، اور خدا سے ڈرتے ہوئے اسی کی نافرمانی سے بچو جس کی طرف تم کو لوٹ کر جانا ہے۔ تو میرے پیارے دوستو، یہ ہمیں سمجھنا پڑے گا ساری باتیں دوستو۔ دنیا کیا ہے میرے دوستو؟ جب تک آنکھیں کھلی ہے، جب تک سانس چل رہی ہے، جب تک دنیا ہی دنیا، اس کے بعد تو اپنے رب العزت کو منہ دکھانا پڑے گا۔ اس لیے دوستو ایمان اور اعمال کو اتنا بہتر بناؤ کہ اللہ تعالیٰ ہمیں خوش ہو جائے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب پہ رحم فرمائے، آمین ثم آمین۔ خدا حافظ میرے دوستو۔